क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार हम जा रहे हैं इस्लामाबाद की जानिब। देखिए इस्लामाबाद में होने वाले अगवा बराए तावान का अहवाल। एक 9 साला बच्चे को किस तरह जुर्म की दास्तान का हिस्सा बना दिया गया। ये सब कैसे हुआ, ये जानिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेश अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। और नाजरीन, ले जा रहे हैं आप सबको हम अपने अगले सेगमेंट की जानिब। दोस्तों, जुर्म कब, कहां, कैसे, किस तरह रूनुमा हो जाए कोई नहीं जानता, लेकिन हम आप सबको रखते हैं बाखबर जराइम की नई दास्तानों से। और इस मोड़ पर सबसे पहले हम आप तमाम दोस्तों को ले जाएंगे अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब कि जहां आप देखेंगे कि इस हफ्ते मुल्क भर में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। आइए चलते हैं। सिटीजन पुलिस लाइजन कमेटी यानी CPLC और हमारी जमाशुदा तफसीलात के नाते इस हफ्ते मुल्क भर में सरजद होने वाले जराइम के आदाद शुमार। व्हीकल थेफ्ट में 2 व्हीलर्स और 4 व्हीलर्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात हुए 977। स्ट्रीट क्राइम के जुमरे में शुमार किए जाने वाले जराइम इस बार वकूपजीर हुए 918। अगवा बराए तावान के नाते मुल्क भर से रजिस्टर्ड होने वाली वारदातें रहीं 25। चोरी, डिकोइटी और रॉबरी में मंजर-ए-आम पर आने वाले मामलात इस हफ्ते शुमार किए गए 1022। आपने देखा कि सिटीजन पुलिस लाइजन कमेटी यानी CPLC और हमारी जमाशुदा इत्तलात के नाते इस हफ्ते मुल्क भर में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब अगले मोड़ की जानिब आप तमाम नाज़रीन को हम लिए जा रहे हैं। और दोस्तों, अब हम उस मोड़ पर आ गए हैं कि जहां आपके लिए पेश करते हैं जराइम की दास्तानें। और आज के इस एपिसोड में, आज के इस प्रोग्राम में इस लम्हे पेश है आज के जुर्म की दास्तान यानी द केस। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के आज के इस एपिसोड का आगाज करते हुए हम आप तमाम दोस्तों को याद दिलाते चलें कि आज के जुर्म की दास्तान का कुछ अहवाल हमने क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के गुज़िश्ता एपिसोड में आपको दिखाया था। ये इस्लामाबाद है, पाकिस्तान का दारुल खिलाफा। तकरीबन 17,40,000 नफूस पर मुश्तमिल है ये इलाका। गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद में होने वाला अगवा बराए तावान का अहवाल कि जुर्म का ये वाकया कब, कहां, कैसे, किस तरह वक़ूअ पज़ीर हुआ, आइए हम आपको बताते हैं।
یہ ہے G612۔ اس گلی میں رہنے والے ایک 9 سالہ بچے کو اغوا کر لیا گیا۔ بچے کے اچانک ہی منظر سے غائب ہو جانے پر آپ پارا پولیس اسٹیشن اسلام آباد میں رپورٹ درج کروائی گئی۔ بچہ کہاں سے اغوا ہوا آپ کا؟ یہ نیو پارا سے، نیو پارا سے؟ جی، مسجد کے قریب سے جمعہ پڑھ کے نکلے ہیں۔ اچھا اچھا، جمعہ پڑھنے گئے تھے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا، اللہ آپ کو عزت دے۔ اللہ تعالیٰ خیر۔ تمام تر احوال سے آگاہ کیا جاتا رہا۔ اپنی شناخت کو پوشیدہ رکھتے ہوئے قانون کے اہلکار اسی محور کے گرد گردش کر رہے تھے۔ یہاں پہلے سے موجود اہلکار اپنی ذمہ داریوں کو نبھا رہا تھا۔ آنے والی لیڈی پولیس آفیسر نے ہمت بندھائی کہ خدا بہتر کرے گا، حوصلہ مت ہارنا۔ اغوا کار بچے کو بہلا پھسلا کر کوہ مری کی جانب لیے رواں تواں تھا۔ 30 لاکھ روپے کا بندوبست کرو، تمہارا بچہ ہمارے پاس ہے۔ آخر کار گفتگو کا متن وہی بن گیا کہ جو قانون کے اہلکار چاہتے۔ تمام تر یکجا ہونے والے کڈنیپنگ فار رینسم کے اس وقوعے اور اب تک کی کارکردگی کے بارے میں آگاہ کیا گیا انسپیکٹر جنرل آف پولیس اسلام آباد کلیم امام کو۔ پارٹی کو فوراً ہی وادی کوثار یعنی کوہ مری کی جانب بھیجنے کا پیغام دے دیا گیا۔ اسلام آباد سے مختلف راہیں عبور کرتے پولیس پارٹی مری کی جانب جلد از جلد پہنچنا چاہتی تھی اور پھر روانہ ہو گئے کرمنلز موسٹ وانٹڈ کی تلاش میں۔ ہوٹل کے کمرے میں پہنچنے کے بعد معلوم ہوا کہ ملزم بمائے اغوا شدہ بچے کے فرار ہو چکا ہے اور کسی کو خبر بھی نہ ہوئی۔ یہ نکل گیا میرے خیال آخر میں، نکل گیا یہ بندہ۔ ناظرین، اس کے بعد کیا ہوا؟ جرم کی یہ داستان کس موڑ پر پہنچی اور پھر جرائشہ ناصر کی گرفتاری کے لیے قانون کے اہلکاروں نے کیا کچھ کیا؟ 9 سالہ اغوا شدہ بچے کو کس طرح برآمد کیا گیا اور پھر جرم کی داستان اپنے انجام کو کیسے پہنچی؟ یہ سب کچھ ہم کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کے جرم کی داستان۔ قانون کے اہلکار تلاش کرتے گھوم رہے تھے ان اغواکاروں کو کہ جن کے قبضے میں اس معصوم بچے کی زندگی اور اس کے والدین کا چین و سکون صبر و قرار تھا۔ ایک حیران کن بات کہ ایک انتہائی متوسط گھرانے سے اتنی رقم کا مطالبہ، یہ بات عقل سے بالاتر تھی۔ تحقیق کے مراحل جاری تھے کہ کسی بھی صورت جرم کی اس کارروائی کا انجام ہونا چاہیے۔ جگہ جگہ اس اغوا شدہ بچے کی تصویر دکھا کر یہ جستجو جاری تھی کہ کسی بھی طرح کوئی راہ کا تعین ہو سکے، مگر ایسا لگتا تھا کہ تمام راہیں بکھری ہوئی ہیں۔ دوسری جانب اسلام آباد میں اغوا شدہ بچے کے اہل خانہ کو ایک نیا پیغام ملا۔ بتایا گیا کہ مطلوبہ رقم ایک گفٹ بیگ میں ڈال کر کوریئر کے ذریعے فیصل آباد ارسال کر دو اور اس پر لکھ دو مقدس کا نام۔ وہ فیصل آباد میں اسے خود وصول کرے گی۔ یاد رکھنا، کوئی چالاکی کی تو نقصان اٹھاؤ گے۔ اسی طرح فیصل آباد کے اس مطلوبہ علاقے میں پھیل گئے یہ اہلکار۔ مختلف بھیس بدلے، مختلف روپ دھارے، ہر طرح سے چاق چوبند، اس طرح کہ کسی کو گمان بھی نہ ہو سکے
कि कहीं कोई मुंतजर है। बिल्कुल इसी तरह कोरियर सर्विस के दफ्तर में सभी इंतजार कर रहे थे किसी की आमद का। और फिर आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे इंतजार की घड़ियां खत्म होने लगीं।